आदाब नाज़रीन, वेलकम टू BTS न्यूज़। BTS न्यूज़ से मैं मोहम्मद समीर। आप देख रहे हैं आज की ताज़ा खबर। मसाजिद की शहादत 9 जुलाई को ये ख़बर आई और 7 जुलाई को मसाजिद और एक मंदिर को समझे तोड़ दिया गया। 2 मसाजिद की शहादत के बाद से अब आज बहरहाल अगस्त का आखिरी हफ्ता चल रहा है। हुकूमत की तरफ से कोई वाज़ेह तयक़ुन ताहाल नहीं आया। इस सिलसिले में 15 दिन पहले 1 मिलियन सिग्नेचर कैंपेन पूरी रियासत तेलंगाना में शुरू की गई थी और अल्हम्दुलिल्लाह गुज़िश्ता जुमे तक हम 7 लाख सिग्नेचर कंप्लीट कर चुके हैं और इम्कान है कि आज शाम तक सदर दफ्तर पर जो इत्तलात आएंगी हम 10 लाख सिग्नेचर मुकम्मल कर चुके हैं। लेकिन ये मुहिम आशूरे तक चलेगी। आशूरे के बाद तमाम अज़ला के ज़िम्मेदारों को और शहर में जिन जिन इलाक़ों में काम हुआ है फॉर्म दाखिल करने की बात कही गई और अल्हम्दुलिल्लाह पूरे शहर हैदराबाद में और अज़ला ही नहीं बल्कि छोटे छोटे देहात में भी ये सिग्नेचर कैंपेन चली है। 10 लाख दस्तखतें इन मसाजिद की शहादत के ख़िलाफ़ लोगों ने की हैं। तो 10 लाख का मैंडेट कोई छोटा मैंडेट नहीं होता। रियासती हुकूमत को चाहिए कि वो फौरी उन मकामात पर जहाँ मसाजिद थीं वहाँ मसाजिद की दोबारा तामीर कर दी जाए, नंबर 1। नंबर 2 ये कि जो मसाजिद की ज़मीन है वो मसाजिद की ज़मीन तेलंगाना हुकूमत की ज़मीन नहीं होती और न कोई आंध्र प्रदेश हुकूमत ने इन ज़मीनात को दिया। ये ज़मीनात वक्फ हैं और वक्फ ज़मीनों पर ये दोनों मसाजिद तामीर की गई। वक्फ एक्ट और पार्लियामेंट एक्ट ये कहता है और सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग है कि वंस वक्फ ऑलवेज वक्फ। एक बार जब ज़मीन वक्फ हो जाती है तो उसके मौक़िफ़ को तब्दील नहीं किया जा सकता। तेलंगाना हुकूमत ने जाबिराना ज़ालिमाना इक़दाम करती हुई इन मसाजिद को शहीद किया है और इसकी ज़मीन पर सेक्रेटेरिएट बनाने का प्लान बनाया। सबसे पहले हमने प्लान को आवाम के सामने रखा। जो नया प्लान आया है उसमें एक ही मस्जिद आ रही है। 2 मसाजिद के एवज़ एक मस्जिद उस मकाम से हटकर मुसलमान तस्लीम नहीं करेंगे। दोनों मसाजिद उसी मकाम पर तामीर होनी चाहिए। शरीयत का भी ये हुक्म है कि एक बार जहाँ मस्जिद तामीर हो जाती है वो क़यामत तक के लिए मस्जिद रहती है। आज यहाँ पर हम नमाज जुमा अदा किए हैं इस मस्जिद में, तो ये मस्जिद भी काबतुल्लाह के साथ जन्नत में रोज़े महशर दाखिल होगी। उसी तरह सेक्रेटेरिएट की मसाजिद की ज़मीन भी रोज़े महशर चाहे बाबरी मस्जिद की ज़मीन हो रोज़े महशर जन्नत में दाखिल होगी। ये हमारा ईमान है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका कि मसाजिद रोज़े महशर जन्नत में दाखिल होंगी। तो मसाजिद का मकाम जन्नत की ज़मीन का मकाम होता है और वो उसका मौक़िफ़ को तब्दील नहीं किया जा सकता। अभी समझिए कि इत्तला मिली कि एक रेट नंबर क्या है, एक रेट समझिए कि डाली गई है 155 एक रेट हाई कोर्ट में डाली गई है और उस रेट के ताल्लुक से बहुत सारे दूसरे रेट्स भी हैं, पेंडिंग रेट्स हैं। लेकिन इस पर जो अच्छा डायरेक्शन आया है, तेलंगाना हुकूमत से कहा गया है कि वो रिटर्न में अपना जवाब दाखिल करें और रिटर्न में जवाब दाखिल होने के बाद हियरिंग होगी। हमारा मौक़िफ़ बड़ा मजबूत है और इसमें समझिए कि तेलंगाना हुकूमत ये ज़मीनों को नहीं हासिल कर सकती और अगर ये ज़मीनों को जबरन हासिल करेंगे तो तेलंगाना के मुसलमान खामोश नहीं रहेंगे। बल्कि मैं आपको एक और इत्तला दूँ कि औरंगाबाद के उलमा कमेटी और मुस्लिम कमेटी ने वहाँ बहुत बड़ा इजलास किया, मुझे फ़ोन भी किया कि हम आपके साथ खड़े हुए हैं। उसी तरह बंगाल वक्फ प्रोटेक्शन कमेटी भी है, तो बंगाल कलकत्ता से भी मुझे फ़ोन आया कि हम आपके साथ ठहरे में हैं।
علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے طلبہ یونین سے بھی فون آیا کہ مساجد کی اس لڑائی میں ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. تو مساجد کا مسئلہ پورے ہندوستانی مسلمانوں کا مسئلہ ہے. تلنگانہ حکومت کو چاہیے کہ وہ اس مسئلے پر فوری کارروائی کرے. کچھ لوگ اس مسئلے کو ڈھانکنا چاہ رہے ہیں لیکن 10 لاکھ دستخطوں کے بعد کوئی منافقت نہیں کر سکتا اور کوئی نہ اس موومنٹ کو دبا سکتا ہے. یہ موومنٹ اس وقت تک چلے گا جب تک کہ مساجد دوبارہ اس مقام پر تعمیر نہیں ہوتی. شکریہ. صاحب اسمبلی سیشن آنے والا ہے, اگر اس میں کوئی وعدہ کیا جاتا ہے مسجد بنانے کا تو کیا مسلمان خاموش بیٹھیں گے؟ دیکھیے, زبانی وعدوں پر ہم یقین نہیں کریں گے. اسمبلی میں بڑے دھواں دھار خطابات بھی ہوں گے, ہم کو توقع ہے, اور اس کے بعد چیف منسٹر صاحب زبانی سمجھیے کہ وعدہ کریں گے. چیف منسٹر کے زبانی وعدوں کو اگر میں یہاں گنانا شروع کروں تو بہت وقت ہو جائے گا. چیف منسٹر نے کئی وعدے کیے. اجمیر میں بارگاہ خواجہ غریب نواز میں حیدرآباد ہاؤس کی بات کی, انٹرنیشنل اسلامک سینٹر کی بات کی, 12% ریزرویشن کی بات کی, اردو کو دوسری زبان کا مستحکم موقف دینے اور نوکریاں دینے کی بات کی. بہت سارے وعدے, میں ان تمام وعدوں میں نہیں جاؤں گا. ہم اسمبلی میں کھڑے ہو کر چیف منسٹر اگر زبانی وعدہ کرتے ہیں تو ہمارے لیے قابل قبول نہیں ہے جب تک کہ گورنمنٹ کا کوئی باضابطہ آرڈر اس سلسلے میں نہ نکلے. یہ خواجہ بلال جو بارش کے بارے میں سپریم کورٹ میں خواجہ بلال سنا میں کہ خواجہ بلال بھی سپریم کورٹ میں ڈالے ہیں. ہم سب کے ساتھ کھڑے میں, ایک فرد بھی اگر سمجھیے کہ ایک فارم لے کر کھڑا ہوا ہے تو جوائنٹ ایکشن کمیٹی اس کے ساتھ کھڑی ہوئی, اس میں کوئی اختلاف نہیں. آپ تلنگانہ کی عوام سے خاص کر حیدرآباد کے مسلمانوں سے کہنا چاہیں گے؟ ابھی بولا کہ دستخطی مہم میں سب نے حصہ لیا ہے. جو اب تک کے دستخط نہیں کرے ہیں, 2 دن بچے ہیں, وہ دستخط سمجھیے کہ کریں, اپنا احتجاج درج کرائیں. ہم یہ ایمان رکھتے ہیں کہ دستخط اگر ہم فارم پر مسجد کے بازیابی کے لیے کر رہے ہیں تو شاید اللہ اس دستخط کو قبول کرے, روز محشر جنت میں ہمارے سمجھیے کہ جنت کے لیے دستخط کا پروانہ ملے. یہ ہماری نیت اور یہ ہمارا ایمان ہے. تلنگانہ میں مساجد کا جو شہید کیا جا رہا ہے اس کا سلسلہ جاری ہے. جیسے عمر فاروق مسجد کو بھی جو ہے نا ایئرپورٹ میں شہید کر دیا گیا, وہ مسئلہ بھی جو ہے نا آج تک پورا مکمل نہیں. عمر فاروق آندھرا پردیش حکومت کے دور میں سمجھے شہید ہوئی تھی, اور بہرحال اس میں کانگریس کے وزیر نے وعدہ بھی کیا تھا, وعدہ وفا نہیں کیا. اب موجودہ حکومت میں ہوم منسٹر صاحب ہیں, وہ خود جا کر وہاں نماز پڑھے تھے, انہوں نے بھی وعدہ وفا نہیں کیا. بہرحال ایک سلسلہ ہے, یہ ہم کو ہماری بے بسی اور بے حسی کا نتیجہ ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے سمجھیے کہ XYZ کو ووٹ ڈال دیا تو مسئلہ حل ہو گیا. ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری بہت بڑی طاقت, کتنی طاقت ہے اس کا اندازہ لگائیے کہ 2 آباد مساجد کو شہید کیا گیا. اس کے اندر قرآن مجید بھی موجود تھی, اس میں جانمازیں بھی موجود تھی, اس میں امام کا عصا بھی موجود تھا, اس کے تقدس کو بھی پامال کیا گیا. ہم اس حکومت کو نہیں چھوڑیں گے.